अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू योर ओन चैनल बेसिक इंग्लिश। बेसिक इंग्लिश में हमारा टॉपिक चल रहा था टेंसेस के मुतालिक ये पार्ट 2 है। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो ऊपर लिंक शो हो रहा है, इस लिंक पर आप क्लिक करके पार्ट 1 देख सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। आज हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस और फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस को डिस्कस करेंगे। इससे पहली वीडियो में हम तीनों इंडेफिनिट टेंस को डिस्कस कर चुके हैं। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की अगर पहचान की बात की जाए तो हर वो उर्दू का फ़िक्रा जिसके आखिर में रहा है, रही है या रहे हैं आता है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस कहलाता है। कंटिन्यूअस टेंस बेसिकली कहा ही उसे जाता है जो काम जारी हो, चल रहा हो। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में अफर्मेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब इज़ एम आर इस्तेमाल होते हैं। अगर सब्जेक्ट ही, शी, इट या कोई सिंगुलर हो यानी वाहिद हो तो हेल्पिंग वर्ब इज़ इस्तेमाल किया जाता है। अगर सब्जेक्ट आई हो तो हेल्पिंग वर्ब एम, और अगर सब्जेक्ट वी, यू, दे या कोई प्लूरल हो यानी जमा हो तो हेल्पिंग वर्ब आर इस्तेमाल किया जाता है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में फ़िक्रे को इंग्लिश में चेंज करने के लिए सबसे पहले सब्जेक्ट प्लस सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब प्लस मेन वर्ब की फोर्थ फॉर्म, जिसे फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी भी कहा जाता है, प्लस ऑब्जेक्ट आ जाता है। आइए मिसाल से समझते हैं। ही इज़ रीडिंग अ बुक, वो किताब पढ़ रहा है। इस सेंटेंस में ही सब्जेक्ट है, इज़ हेल्पिंग वर्ब है जो मेन वर्ब की मदद कर रहा है बात को समझाने के लिए। रीडिंग रीड की फोर्थ फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, और आखिर में ऑब्जेक्ट बुक है। अब हम देखते हैं इस टेंस में नेगेटिव सेंटेंसेस बनाने का तरीका। इस टेंस के फ़िक्रों को मनफी यानी नेगेटिव बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब इज़ एम आर के बाद नॉट लगा दिया जाता है। बाकी तरतीब सेम रहती है, जैसे सबसे पहले सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के मुताबिक आएगा। किस सब्जेक्ट के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब आएगा आपके सामने है, इसे आप अच्छे से याद कर लें। हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट प्लस फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, जैसे ही इज़ नॉट रीडिंग अ बुक, ऐसे ही आई एम नॉट प्लेइंग क्रिकेट। अब देखते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने की। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस की बनावट। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस कोई भी हो, हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले आएगा अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, जैसे इज़ ही रीडिंग अ बुक, आर वी प्लेइंग क्रिकेट। ऐसे ही इंटरोगेटिव नेगेटिव बनाने के लिए सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट प्लस नॉट प्लस फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट आ जाता है। इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस में सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाया जाता है। फॉर एग्जांपल, इज़ ही नॉट रीडिंग अ बुक, आर वी नॉट प्लेइंग क्रिकेट। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास आ जाता है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की अगर पहचान की बात की जाए तो क्योंकि कंटिन्यूअस टेंस है तो कोई भी काम होगा वो चल रहा होगा। उर्दू फ़िक्रे के आखिर में रहा था, रही थी, रहे थे आ जाता है। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में अगर अफर्मेटिव सेंटेंसेस की बनावट की बात की जाए तो सबसे पहले सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस फोर्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में हेल्पिंग वर्ब वाज और वर होते हैं। अगर सब्जेक्ट ही, शी, इट, आई या सिंगुलर हो तो उनके साथ वाज लगाया जाता है, जबकि यू, दे, वी और प्लूरल के साथ वर लगाया जाता है। जैसे मैं आम खा रहा था। मैं की इंग्लिश आई होती है, आई सिंगुलर है, तो अगर सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो उसके साथ हेल्पिंग वर्ब वाज लगाया जाता है। खाना
ایٹ ہوتا ہے. ہم جانتے ہیں اگر سنٹینس کنٹینیوس ہو تو فرسٹ فارم پلس آئی این جی لگا دیتے ہیں جس کو ہم فورتھ فارم بھی کہتے ہیں. تو ایٹ کا ایٹنگ ہو جائے گا. پلس آم کو مینگوز کہتے ہیں تو آبجیکٹ مینگوز آ جائے گا. سنٹینس بنے گا آئی واز ایٹنگ مینگوز. اب بڑھتے ہیں پاسٹ کنٹینیوس میں نیگیٹو سینٹینسز کی طرف. کوئی بھی ٹینس اگر نیگیٹو بنانا ہو اس ٹینس میں جو ہیلپنگ ورب استعمال کی جا رہی ہو اس کے فوراً بعد ناٹ لگا دیا جاتا ہے. آئی واز ناٹ ایٹنگ مینگوز. میں آم نہیں کھا رہا تھا. اس سینٹینس میں واز ہیلپنگ ورب تھا, اس کے بعد ناٹ لگا دیا. ایسے ہی اگر پاسٹ کنٹینیوس ٹینس میں انٹروگیٹو سینٹینس بنانے ہوں تو سب سے پہلے ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس فورتھ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ آ جاتا ہے. جیسے واز آئی ایٹنگ مینگوز, کیا میں آم کھا رہا تھا. اور اگر سینٹینس انٹروگیٹو اور نیگیٹو دونوں ہوں تو سب سے پہلے ہیلپنگ ورب پلس سبجیکٹ پلس ناٹ پلس فورتھ فارم آف ورب پلس آبجیکٹ آ جاتا ہے آخر میں. کیا میں آم نہیں کھا رہا تھا. سینٹینس بنے گا واز آئی ناٹ ایٹنگ مینگوز. اب اس ویڈیو کے آخری ٹینس کی جانب بڑھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا. اب بات کرتے ہیں فیوچر کنٹینیوس ٹینس کی. اگر فیوچر کنٹینیوس ٹینس کی پہچان کی بات کی جائے تو اردو کے فقرے کے آخر میں رہا ہوگا, رہی ہوگی یا رہے ہوں گے آ جاتا ہے. سٹرکچر اس کا بھی سیم ہے, یعنی سب سے پہلے سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب پلس مین ورب فورتھ فارم پلس آبجیکٹ. لیکن رکیے, فیوچر کنٹینیوس ٹینس میں ہیلپنگ ورب شیل بی اور ول بی کا استعمال کیا جاتا ہے. اگر ہمارا سبجیکٹ یعنی کام کرنے والا آئی اور وی یا سنگولر ہو تو شیل بی اور باقی تمام کے ساتھ ول بی لگایا جاتا ہے. جیسے ہی, شی, اٹ, یو اور دے یا پلورل کے ساتھ ول بی آ جائے گا. جیسے فہیم خط لکھ رہا ہوگا, فہیم ول بی رائٹنگ اے لیٹر. فیوچر کنٹینیوس ٹینس کو اگر نیگیٹو بنانا ہو تو ہیلپنگ ورب کے بعد ناٹ لگا دیا جاتا ہے, کیونکہ ہم جانتے ہیں فیوچر کنٹینیوس ٹینس میں ہیلپنگ ورب ول بی اور شیل بی ہوتے ہیں, تو ول یا شیل کے بعد ناٹ اور بعد میں بی آتا ہے. جیسے فہیم خط نہیں لکھ رہا ہوگا, فہیم ول ناٹ بی رائٹنگ اے لیٹر. اگر بات انٹروگیٹو سینٹینس کی جائے تو پہلے ول یا شیل پلس سبجیکٹ پلس بی پلس مین ورب پلس آبجیکٹ آ جاتا ہے. جیسے کیا فہیم خط لکھ رہا ہوگا, ول فہیم بی رائٹنگ اے لیٹر. انٹروگیٹو اور نیگیٹو کے لیے سبجیکٹ کے فوراً بعد ناٹ آ جاتا ہے. کیا فہیم خط نہیں لکھ رہا ہوگا, ول فہیم ناٹ بی رائٹنگ اے لیٹر. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں ٹینسز کے نیکسٹ پارٹ میں.